अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हर्फ अमृत विद फ़ारान शाहिद में आपको खुश आमदीद कहा जाता है। मैं हूँ फ़ारान शाहिद। आज हम जिस मौजू पर बात करने जा रहे हैं वो एक सोशल मीडिया पर चलने वाला ट्रेंड है जिसके बारे में हम बात करेंगे। पहले तो ये ट्रेंड जो है वो शुरू किया गया था सिंध हुकूमत या सिंध हुकूमत के चाहने वालों की तरफ से, जिसमें ये ट्रेंड चलाया गया था सिंध दुश्मन ARY। उसके बाद फिर ARY या ARY के चाहने वालों ने जो ट्रेंड शुरू किया उसमें था कि करप्शन दुश्मन ARY। फिर उसके बाद फिर सिंध हुकूमत की तरफ से या सिंध हुकूमत के चाहने वालों की तरफ से जो है नैब न्याजी ARY, इस किस्म का जो है वो ट्रेंड शुरू किया गया था। तो इस पर बात करेंगे ये हुआ असल में क्या है। सिंध हुकूमत की करप्शन या उसके लिए जो है वो रिपोर्टिंग करना शुरू की, तो उस पर जो है सिंध हुकूमत को अच्छा नहीं लगा और जो सिंध हुकूमत है वो मीडिया से पहले जैसा किरदार अदा करने की डिमांड करती है या उसके लिए वो चाहती है कि वो पहले जैसा, जिस तरह मीडिया ने उनको कोरोना वायरस जब आया था पाकिस्तान में और उनके इक़दामात को सराहा गया था मीडिया की तरफ से, तो वो चाहते हैं कि उसी तरह उनको सपोर्ट किया जाए और उन्हें इस हवाले से अकेला ना किया जाए। जबकि कुछ हक़ाइक़ आपके सामने रखते हैं कि सिंध हुकूमत ने बहुत अच्छे इक़दाम किए थे जब कोरोना वायरस ईरान के रास्ते पाकिस्तान में दाखिल हुआ था। तो खा वो क्वारंटीन सेंटर बनाने के हवाले से हो, खा वो उनको ट्रेस करके उनकी टेस्टिंग के हवाले से हो, अपनी टेस्टिंग की इस्तेदाद कार को बढ़ाने के हवाले से हो, ये सारे इक़दाम जो हैं वो सिंध हुकूमत ने सबसे पहले और प्रायोरिटी में लिए थे। मुझ समेत बहुत सारे लोगों ने उस पर उन्हें सराहा था, बल्कि पूरा मीडिया उनके साथ खड़ा हुआ था कि सिंध हुकूमत जो है वो मुल्क में लीडिंग किरदार अदा करते हुए नज़र आ रही है और पूरा वफाक जो है उसे फॉलो कर रहा है। मसलन सबसे पहले सिंध ने लॉकडाउन का ऐलान किया, उसके बाद पंजाब ने, KP ने या उसके बाद बलूचिस्तान ने उसे फ़ॉलो किया। फिर मस्जिदों में नमाज़ पढ़ने के हवाले से या फिर जुमा की नमाज़ पढ़ने के हवाले से बारी आई, तो उस पर भी पूरा वफाक जो है और पूरे सूबे जो हैं वो शशोपंज में मुब्तला रहे। लेकिन सिंध ने इस पर एक वाज़ेह हिकमत अमली या एक वाज़ेह लाइन ली और उन्होंने डिसाइड किया कि इस पर मुकम्मल पाबंदी होगी और सिर्फ़ एक मखसूस अमला जो मस्जिद का होता है उसके साथ वो नमाज़ अदा करेंगे। तो इस तरह के छोटे छोटे इक़दाम थे वो लोगों को बहुत पसंद आए, मुझ समेत बहुत सारे लोगों को पसंद आए, पूरा मीडिया उनके साथ खड़ा था। और उसके अलावा फिर उन्होंने राशन बांटने के हवाले से इस तरह की जो चीज़ें हैं वो लोगों को बहुत पसंद आईं। फिर उन्होंने एक पॉलिसी बनाई कि जो किराए के मकानों में रहते हैं या जिनकी दुकानें किराए की होती हैं, तो उनके लिए जो है उन्होंने रिक्वेस्ट की उनसे, जो मालिकान होते हैं, कि वो उनसे किराए ना लें या उनमें कोई कमी कर दें या उनसे पार्शली किराए ले लिए जाएं। फिर उससे पहले एक और उन्होंने बहुत ऐसा इक़दाम उठाया था जिसे वफाक ने या उसके बाद फिर बाकी हुकूमतों ने जो है फॉलो किया था। वो था रिलेटेड उससे कि बिजली और गैस के बिलों में जो है कंसेशन दी जाए, कंसेशन अगर ना भी दी जाए या फिर उनकी जो है इंस्टॉलमेंट्स कर दी जाएं। तो ये छोटे छोटे सारे इक़दाम जो थे हमें सब लोगों को बहुत पसंद आए। यही वजह थी कि पूरा पाकिस्तान या पूरे मीडिया जो है वो सिंध हुकूमत के साथ खड़ा हुआ था और उनकी पॉलिसी से एग्री कर रहा था। अब क्या हुआ? अब ये हुआ कि जैसे जैसे सूरत हाल वाज़ेह होती जा रही है तो पता ये चला है कि सिंध हुकूमत ने जो राशन तकसीम करना था उसके हवाले से कुछ भी नहीं किया गया। और जब ये मामला अदालत में उठाया गया तो पता ये चला कि 8 अरब जो राशन की मद में ख़र्च किया गया उसके कोई सबूत पेश नहीं किए जा सके हैं। तो इस पर सिंध हुकूमत ने ये कहा था कि हमने जैसे एक हाथ से दिया और दूसरे हाथ को पता नहीं चला, जबकि ये सारी चीज़ें जो हैं वो मीडिया को हज़म नहीं होती हैं। ऐसा कैसे हो सकता है? कौन सी हुकूमत है जो इतनी वाफिर मिकदार में पैसे खर्च करे और उसका सबूत ना लाए या वो सामने ना रखे ताकि उनकी पब्लिसिटी हो सके, उनके इक़दाम की तशहीर हो सके, जहाँ वो बाकी मामलात में इतनी बढ़ चढ़ के तशहीर कर रहे थे या एक उभर के सामने आ रहे थे। और हाँ, जो कहीं अगर बांटे भी गए हैं तो वो भी एक्सपायर चीज़ें थीं। तो ये तासुर ये उभरा कि सिंध हुकूमत के लिए कोरोना जो है वो सोने का अंडा देने वाली मुर्गी बन गई है। तो यानी कि 1500 का जो राशन का बैग है वो सरकारी उसमें अदाद शुमार में या उसमें सरकारी अकाउंट्स में उसे तकरीबन 4500 का शुमार किया गया है। तो ये सारी बातें थी जो वफाक को भी पसंद नहीं आ रही थी
اور سندھ حکومت جو ہے وہ ایکسپوز ہونے لگی تھی۔ اس کے بعد وفاق جو ہے سندھ کو ایک پیج پہ لانا چاہ رہا تھا، لیکن سندھ حکومت جو ہے اس نے ایک واضح لائن لی ہوئی تھی کہ لاک ڈاؤن سخت کرنا ہے، لاک ڈاؤن سخت کرنا ہے۔ میرے خیال میں بالکل ان کی لائن ٹھیک تھی، لیکن اس کی آڑ میں وہ کیا کرنا چاہتے ہیں، لوگ شاید یہ سمجھ رہے تھے کہ اس پر جو ہے وہ سندھ حکومت کم از کم کورونا جیسے مسئلے پر جو ہے وہ نہ تو سیاست کرے گی، بلکہ وہ خود بھی کہتے رہے کہ ہم اس پر سیاست نہ کر رہے ہیں، نہ ہونے دیں گے۔ لیکن اس کی آڑ میں جو ہے انہوں نے کیا کیا گل کھلائے ہیں یا کیا کیا انہوں نے کرپشن اور بدعنوانی کی داستانیں رقم کی ہیں، یہ وہی جانتے ہیں۔ یہ آئندہ کبھی اس پر تحقیقات ہوں گی تو اس سے نکل کر یہ چیزیں واضح ہو کر سامنے آئیں گی۔ اس پر پہلے بھی میں ویڈیو بنا چکا ہوں کہ وفاق جو ہے وہ نہیں چاہتا کہ اس کے اختیارات جو ہیں وہ صوبوں کو منتقل ہوں، جبکہ اس کے حوالے سے اگر میں اپنی بات کروں تو میں سخت کے خلاف ہوں۔ صوبوں کے اختیارات انہیں ملنے چاہیے۔ 18ویں ترمیم میں جو صوبوں کے اختیارات ملے تھے، جو فیڈرل ہے اس کے اختیارات ڈیزالو ہوئے تھے اور وہ صوبوں کو منتقل ہوئے تھے، تو یہ ہونا چاہیے۔ لیکن جو صوبے آگے کر رہے ہیں یہ نہیں ہونا چاہیے، انہیں بھی چاہیے کہ اپنے اختیارات کو جو ہے وہ بلدیات میں ڈیزالو کریں، ان تک منتقل کریں، تاکہ جو ہے ایک اچھا سسٹم نکل کر سامنے آئے اور گراس روٹ لیول تک جو ہے وہ ایک بہتری کی فضا جو ہے ہموار ہو سکے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ عمران خان کو خود بھی پسند نہیں آ رہی، اور اس بات پر غور شروع ہو گیا ہے کہ جو 18ویں ترمیم ہے واپس لے لی جائے، جبکہ ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ جو قانون سازی ہے یا جو بھی مروجہ ایک طریقہ ہو سکتا ہے وہ اپنانا چاہیے کہ صوبوں سے اختیارات لے کے بلدیات کو دیے جائیں، تاکہ ایک بلدیات جو ہیں وہ بااختیار ہو سکیں، جو بلدیہ حکومتیں ہیں وہ بااختیار ہو سکیں۔ تو اس پر لڑائی لڑنے کی بجائے جو ہے اپنے دامن میں جنگ لینا چاہیے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ ہم اگر کرونا جیسے مسئلے پر جو ہے سیاست کر سکتے ہیں یا اس پر ہمارے اوپر خود برد کے الزامات لگ سکتے ہیں، تو پھر ہمیں اپنا خود احتساب کرنا پڑے گا، ہمیں خود دیکھنا پڑے گا کہ ہم کہاں کھڑے ہیں، نہ کہ ایک دوسرے پر الزام تراشی کی جائے۔ اگر میڈیا اپنا کام کر رہا ہے تو وہ معاشرے میں شعور اجاگر کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور حکومتیں اگر غلط کرتی ہیں تو اس کو کنڈیم کرنا چاہیے، اسی طرح جس طرح آپ کو آپ کے اچھے اقدامات کی آپ کی داد تحسینی کی گئی تھی، آپ کو سراہا گیا تھا، پورا ملک آپ کے ساتھ کھڑا تھا، آپ کے فیصلوں کے ساتھ کھڑا ہوا تھا، اور مطالبہ کیا جا رہا تھا کہ جیسے سندھ حکومت نے اس معاملے میں حکمت عملی اپنائی ہے، جو تافتان کے ذریعے پاکستان میں داخل ہوئے تھے زائرین، وہ جو مشتبہ کرونا کے کیسز سے، ان کو آپ نے ان کے ٹیلی فون سے، ان کے بایو ڈیٹا سے آپ نے ٹریس کر کے انہیں ان کی کرونا ٹیسٹنگ کی تھی، اور اس میں سے بہت سارے کرونا کے جو ہیں پازیٹیو کیسز نکلے تھے۔ تو اس طرح کے اقدامات آپ کے بہت اچھے تھے، لیکن آپ کو اس بات پہ غور کرنا چاہیے، اور جو آپ نے راشن تقسیم کیے اس کے ثبوت بھی اگر آپ کے پاس ہیں تو دینے چاہیے، یا پھر آپ کو معذرت کر لینی چاہیے کہ نہیں ہم ایسا نہیں کر سکے ہیں۔ تو جو بھی آپ کے لیے فیس سیونگ ہو اس طرح کا طریقہ، لیکن لوگوں کے ساتھ کھیلنا یہ کہیں کا انصاف نہیں ہے، بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے یوٹیوب چینل حرف امرت کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اسے پلیز جلدی سے سبسکرائب کر لیں، اور گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیے گا تاکہ آئندہ جو بھی ویڈیو اپلوڈ کی جائے وہ آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔